الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا عربی لیسن جسے آپ تعلیم حق یوٹیوب چینل کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، انتہائی مختصر، جامع اور آسان۔ دیکھیے، جو ہم اوزان کی بات کر رہے تھے ماضی میں، فعل ماضی کے اوزان کی بات کر رہے تھے، تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ سارے اوزان ہمیں ایک گردان میں جمع ملتے ہیں۔ اب ہم اس کی سارے اوزان کو دیکھتے ہیں تو ایک گردان بنانی پڑتی ہے، اور وہ گردان ضمائر کے حوالے سے، جسے ہم نے کہا کہ کوئی بھی کام خود بخود سرزد نہیں ہوتا، کام کرنے والا اس میں موجود ہوتا ہے۔ تو جو ٹیبل ہم نے ضمائر کے لیے استعمال کیا تھا، وہی ٹیبل آج ہم یہاں بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو دیکھیے، واحد ایک، تثنیہ دو، جمع تین یا تین سے زیادہ، مذکر کے حوالے سے اور پھر مؤنث کے حوالے سے، اور یہ ایک اسلوب ہم نے دیکھا تھرڈ پرسن غائب۔ پھر ہم دیکھتے ہیں مذکر کے حوالے سے اور مؤنث کے حوالے سے مؤنث، اور یہ دیکھتے ہیں حاضر سیکنڈ پرسن، اور پھر ہم مذکر اور مؤنث یہ فرسٹ پرسن کے حوالے سے۔ یہاں دیکھیے، اس ٹیبل کے ذریعے فعل ماضی کے سارے اوزان ہمارے سامنے آ جائیں گے۔ دیکھیے، فعلا، یہ پہلا مادہ، پہلا وزن، پہلا نام ہے اس کا۔ پھر فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتنا، فعلتو، فعلنا، فعلنا۔ اب فعل ماضی کے سارے اوزان یہی ہیں، جن کو ہم پیٹرنز کہتے ہیں، جن کو ہم ایک سٹینڈرڈ کہتے ہیں، جن کو ہم ایک پیمانہ کہتے ہیں۔ دیکھیے، ان کو یاد رکھنے کے حوالے سے اور اس اعتبار سے، جب ہم نے آپ کو ایک بات وزن کے طور پر بتائی تھی کہ وزن کیا ہوتا ہے، تو وزن ہم نے اس کو ایک نام دیا تھا کہ وہ ایک شکل ہے۔ ہمارے سامنے ایک شکل کے طور پر چیز آئی اور ہم نے اس کا نام رکھا۔ پہلے مادہ ہوتا ہے، پھر اس کی شکل بنتی ہے، اور پھر اس کا نام رکھا جاتا ہے۔ ہم اس وزن کو، شکل کو جب نام دیتے ہیں تو ہم اس گراف کے ذریعے نام دیتے ہیں، ٹیبل کے ذریعے نام دیتے ہیں۔ تو دیکھیے کیسے ہم نے اس کا نام دیا۔ ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی وزن کا نام جو گردان کی مدد سے، کسی بھی وزن کا نام جو اس کی ضمیر کے مطابق ہو، وہ صیغہ کہلاتا ہے، اور اس نام کو ہم نے صیغہ کہا ہے۔ صیغہ یہ نام کیسے نکلا ہے؟ جب ہم اس کا نام نکالتے ہیں تو ہمارے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ ہم کہتے ہیں ماضی
वाहिद मुज़क्कर गायब। अब हमने जैसे इसम का नाम रखा था टेबल के ज़रिए, हालत के एतबार से, वसअत के एतबार से, अदद के एतबार से, जिन्स के एतबार से, इसी तरह इस टेबल से हम किसी भी वज़न का नाम भी निकाल सकते हैं और उसके प्रोनाउंसिएशन भी और नाम भी और उसके मानी भी। जब हम ये कह रहे होते हैं उस एक मर्द ने काम किया, तो यकीन जानिए कोई और ज़बान यहाँ तक नहीं पहुँचती। एक फ़ाइल जो है उसमें इतना लंबा तर्जुमा मौजूद हो। देखिए ये उस कहाँ से आया, गायब से, और किया माजी से आया, और फिर एक वाहिद से और मुज़क्कर से। चूँकि फ़ेल खुद ब खुद सरजद नहीं होता, काम करने वाला उसमें मौजूद होता है, और फ़ेल हमेशा फ़ाइली हालत में होता है। तो जब हम फ़ाइली हालत को हमने देखा कि हमने ने से पढ़ा था फ़ाइली को, तो ये देखिए काम करने वाला सलासी मुजर्रद 3 हरफ हमेशा फ़ाइली हालत में होता है, यानी ने जो है उसकी फ़ाइली हालत है, फ़ाइली हालत है। और ये काम जो है यकीनन काम आया, तो इस एतबार से उस एक मर्द ने काम किया, तो ये हमने सीगा निकाला है। इसी तरह जब इसके हम औज़ान निकाल रहे होते हैं और इसको चेक कर रहे होते हैं, उससे हम उसके औज़ान से मदजात निकाल रहे होते हैं, वज़न निकाल रहे होते हैं, तो देखिए कुरान मजीद की मिसाल हमारे सामने बहुत ज़्यादा आती हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। तो कफ़रू देखिए फ़ेल है, और इसको हम कहते हैं काफ फा रा, इसका मादा है। और जब हम इसका वज़न निकालेंगे हम कहेंगे कफ़रू, इसका वज़न निकलेगा फारू, ये इसका वज़न हुआ। तो इस एतबार से देखिए हम ये भी देखते हैं कि कोई भी फेल खुद ब खुद सरजद नहीं होता, काम करने वाला इसमें मौजूद होता है। तो अगर हम इसको ये पूरा एक जुमला फेलिया भी कहलाता है। जब हम इसको इसम में लेके जाते हैं, इसमिया बनाना हो, तो इसकी ज़मीर को हम बाहर ले आएंगे तो यकीनन वो जुमला इसमिया बन जाएगा। इस वक्त की जो पढ़ाई है हमने इसको देखा कि फेल माजी के औज़ान गर्दान है पूरी, और उसमें से उसके सीगा यानी उसके नाम कैसे निकलते हैं। तो हमने फेल माजी की गर्दान आपके सामने रखी है। फ़ाला फ़ाला फ़ारू फ़ालत फ़ालता फ़ालना फ़ालता फ़ालतुमा फ़ालतुम फ़ालती फ़ालतुमा फ़ालतुना फ़ालतू फ़ालना फ़ालना। तो ये आज का लेसन हमारा ये फेल माजी का औज़ान था, जिसमें हमने आपको गर्दान याद करवाई और उसे सीगा निकालना सिखाया। सीगा जैसे हम एक टर्मिनोलॉजी है उसको हम कैसे याद रखते हैं, गर्दान की मदद से किसी भी वज़न का नाम जो उसकी ज़मीर के मुताबिक हो सीगा कहलाता है। जज़ाकल्लाह।